वरहमतुल्लाह। मैं आपका टीचर शाहिद अहमद हाशमी। उम्मीद है मेरे तमाम साथी खैर आफियत से होंगे और ईमान के आला दर्जे पर फाइज होंगे। तो मेरे अजीज़ साथियों, जैसा कि हम अपनी पिछली क्लास में अब तक जो पढ़ रहे हैं, ज़ेर ज़बर पेश, दो ज़ेर दो ज़बर दो पेश, जज़म और कलकला। मुझे उम्मीद है कि मेरे तमाम साथियों को जो मेरे साथ पढ़ रहे हैं उनको अच्छे से समझ आ गई होगी। और दोस्तों, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आपको आसान आम फ़हम अल्फाज में सारी बात समझाऊँ ताकि अच्छे से समझ आ जाए। तो जैसा कि हम अपनी जज़म और कलकला पढ़ रहे थे अपनी पिछली क्लास में, तो आज की जो क्लास मैंने आपके लिए बनाई है, उसमें मैंने ये कोशिश की है कि हम लोग जो कुछ पढ़ चुके हैं, उनसे पहले 2-2 हरूफ जज़म के लिए मैं आपको थोड़ी-सी इसकी मशक करवाऊँगा। उसमें आप देखेंगे कि 2 हरूफ पहले, क्योंकि हमने सिर्फ़ हमज़ा के साथ हमज़ा ज़बर बे अब इस तरह की क्लास में मैंने आपको प्रैक्टिस करवाई थी। आज जोड़ के अल्फाज, क्योंकि हमज़ा जो शुरू में आता है, हमज़ा जो अलिफ़ के ऊपर ज़बर ज़ेर उसको हमज़ा कहते हैं, वो जो शुरू में आता है तो कोई किसी अल्फाज से मिलता नहीं है, उसकी वो शक्ल वही सेम रहती है जो स्टार्ट में आता है। तो अब थोड़ा-सा मैं आपको ये बताऊँगा कि जो 2 हरूफ मिलेंगे और जो लफ्ज़ बनेगा जज़म के साथ, वो चंद एक अल्फाज आपको बताने हैं। उसके बाद मुकम्मल जो लफ्ज़ होता है, मुकम्मल लफ्ज़ जिसमें हम ज़बर ज़ेर, 2 ज़बर 2 पेश और जज़म और बीच में कुछ कलकले के अल्फाज भी आएँगे, तो वो भी मैं आपको उसकी मश्क करवाऊँगा। तो इंशाल्लाह मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा सारा कुछ, उसकी क्या आवाज़ है, कैसे पढ़ा जाता है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। और इस प्रैक्टिस या इस मश्क का मतलब मकसद मेरा ये होता है कि आपको अच्छे से समझ आ जाए और आप खुद से पढ़ना शुरू कर दें इंशाल्लाह ताला। तो बिला तख़ीर चलते हैं आज की अगली क्लास की तरफ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी तो साथियों, आज जो हमने प्रैक्टिस करनी है इसमें ज़ेर ज़बर पेश, जज़म और कुछ कलकले के अल्फाज भी होंगे। तो हम शुरू करते हैं। जो कि पहला हर्फ आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है ज़ाल। ज़ाल के ऊपर पेश है और आगे क़ाफ़ है। क़ाफ़ के ऊपर जज़म, यानी कि क़ाफ़ सुकून की हालत में, इसमें कोई हरकत नहीं है, जज़म है। और आपको ये भी पता है कि ये काफ़ जो है ये कलकले का, क़ाफ़ ता बा जीम जीम दाल, आपको पता नहीं 5 हरूफ आपने जो याद किए हुए, तो उसमें से एक हरफ है। तो ज़ाल काफ़ पेश ज़ोक़, ज़ोक़, दाल आइन ज़बर दा, मीम नून ज़बर मन, लाम वाव ज़बर लाओ, आइन दाल ज़ेर इद। ये दाल भी कलकले का है। मैं साथ-साथ आपको बताता जाऊँगा जो हर्फ कलकले के आएँगे, सर आपको याद दहानी रहेगी। आइन दाल ज़ेर इद, क़ाफ़ दाल ज़बर क़द। अब काफ़ भी कलकले का हरूफ है और दाल भी है, लेकिन काफ़ पे हरकत है, ज़बर, इसलिए काफ़ सिंपल हम पढ़ेंगे। और दाल पे जज़म है, सुकून है, दाल में सुकून है, तो इसलिए हम इसको कलकला करेंगे थोड़ा-सा इसमें। तो काफ़ दाल ज़बर क़द, क़द। ठीक है जी, आगे चलते हैं। ख़ा ज़ाल पेश ख़ुज़, हा मीम पेश हुम, मीम नून ज़ेर मिन, काफ या ज़बर कई, काफ नून पेश कुन, हा बा ज़बर हब। अब देखें ये हा और ये बा भी क्योंकि कलकले का और सुकून की हालत में, इसलिए इस पर भी हम कलकला करेंगे। हा बा ज़बर हब, हा बा ज़बर हब। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। काफ मीम ज़बर कम, लाम मीम ज़बर लम, क़ाफ़ मीम पेश कुम, बा लाम ज़बर बल। ये बा कलकले का है, लेकिन क्योंकि हरकत में है इसलिए इसमें कोई कलकला नहीं होगा। बा लाम ज़बर बल, सीन लाम ज़बर सल, ता बा पेश तुब। अब देखेंगे यहाँ बा पे हमने कलकला नहीं किया क्योंकि हरकत में था, और इस जगह पे बा साकिन हो गया है और हरूफ कलकला में से, तो यहाँ थोड़ा सा हम कलकला करेंगे। ता बा पेश तुब, तुब, ता बा पेश तुब। ठीक है दोस्तों, और इसी तरह नीचे जो है वो है काफ लाम पेश कुल। आगे आइए, अब ये ज़रा 4 हरूफ से मिलकर है बना है ये लफ्ज़। ये देखिए दोस्तों, ये मीम है, ये नून है, ये हा है, ये आगे फिर मीम है।
یہ زیر، یہ جزم، یہ پیش اور یہ پھر جزم، جیسا کہ میں آپ کو پڑھا چکا ہوں۔ تو اگر میں اس کو وصل میں پڑھوں گا تو یہ ایسے پڑھا جائے گا من ہم، یہ ہا جو ہے یہ میں نے آپ کو بتا رکھا ہے نا کہ جو سینے سے آواز نکلتی ہے ہا، یہ وہ ہا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اور جو دوسرا ہا ہے وہ ادھر اس وقت نظر نہیں مجھے آ رہا اسکرین پہ، میں آپ کو دکھاتا ہوں اگلی ہاں یہ نیچے ہے، یہ جو یہ والا ہا ہے یہ ہا، ہا یہ حلق سے نکلے گا ہا، تو لہٰذا یہ بنے گا من ہم، من ہم۔ آگے یہ میم نون زیر من، کاف میم پیش کم، من کم، من ہم، من کم، ان تم، حمزہ زبر نون ان، تا میم پیش تم، ان تم، لام زبر لا، کاف میم پیش کم، لا کم، لا کم، لا ہم، لا ہم، ٹھیک ہے دوستو۔ اب آگے چلتے ہیں جس میں ہم جو یہ الفاظ 4 یا 5 حروف سے مل کر جو الفاظ بنے وہ میں جلدی سے آپ کو پڑھ دیتا ہوں یہ ساری، کیونکہ دیکھیں میں اس لیے دوستو یہ پڑھتا ہوں کہ بعد میں اگر آپ کو کوئی جب آپ خود سے پڑھ رہے ہوں تو اگر کوئی لفظ نہ پڑھا جائے یا کسی کی سمجھ نہ آئے تو بآسانی آپ یہ کلاس سن کر یہ جو ہم مشق کر رہے ہیں یہ سن کر آپ اپنا کام اچھا سے پورا کر سکتے ہیں اور اس کو بآسانی یاد کر سکتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے میں ایک لائن جوڑ سے پڑھوں گا اور باقی میں وصل میں یعنی کہ ملا کر پڑھوں گا تاکہ آپ کو بھی اسی طرح پڑھنے کی پریکٹس ہو جائے۔ حمزہ کاف پیش اوق کیونکہ کلکلا ہے اوق، تا لام پیش تل، اوق تل، نون کاف زبر ناک، سواد پیش سس، ناک سس، میم کاف زبر مک، رادو زبر رن، مک رن، با تا زبر بات، شین زبر شا، بات شا، قاف تا زیر قط، را زیر ری، قط ری، یہ بھی کلکل تھا قط، قط ری، ٹھیک ہے جی۔ حمزہ تا زبر ات، میم میم زیر مم، ات مم۔ دوستو یہ ایک لائن جو تھی میں نے آپ کو جوڑ کر کے یا ہجو کر کے سنا دی ہے آپ کی آسانی کے لیے۔ اب جو یہ باقی کے 2 لائنیں ہیں یہ میں جلدی سے ذرا اس کو وصل میں پڑھتا ہوں یعنی کہ ملا کے پڑھتا ہوں تاکہ آپ کو بھی اس طرح پڑھنے کی عادت ہو۔ جو یہ پہلا ہمارا لفظ ہے وہ ہے حب، حبلن، کلکلا ہے تھوڑا سا با پہ، حب، حبلن، صبرن، آجرن، یہ جیم بھی کلکلے کا حروف ہے، آجرن، زاجراتن، صدقن، قدحن، قدحن، شأنن، یاتیکم۔ اب یہ دیکھیں یہ شا میں نے پڑھا تھوڑا سا جھٹکے کے ساتھ کیونکہ یہ حمزہ یہ ساکن ہے ادھر، تو آپ کو ہم نے جو اپنے پچھلے اسباق میں پڑھا تھا نا حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، یہ واضح ہم نے پڑھی تھی۔ اب یہ ساکن ہے الف تو یہ آ ساکن ہوگا تو اس کو شین زبر شا نہیں پڑھنا ہے، شا نون یہ غلط ہے، شا ہلکا سا جھٹکا، یہ جو اس کو جزم ہے اس کو ساکن ہوا یہ الف اس کو پڑھنا ہے ہم نے، شا نون، یا تیکم، یا ہلکا سا جھٹکا، یا تیکم، بے سا کوریا، یؤمنو، مساداتن۔ تو ساتھیو یہ تھی آج کی کلاس، امید ہے آپ کو خوب اچھے سے پریکٹس ہوگی، تو آج کی کلاس اتنی ہی رکھتے ہیں جی۔ تو میرے ساتھیو یہ تھی آج کی کلاس جس میں ہم نے اپنے تمام پچھلے جو ہم پڑھ چکے ہیں اس کو دہرایا، اس کو ان کے حروف ملا کے ان کے الفاظ بنائے اور جو الفاظ بنے ان کو پھر ادائیگی اس کی کیسی کرنی ہے یہ سارا کچھ ہم نے سیکھا۔ امید ہے کہ یہ کلاس بھی آپ کو بہت پسند آئے گی اور آپ کے پڑھنے میں بہت معاون اور مددگار ہوگی۔ تو اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا تمام جو پچھلے اسباق ہیں وہ اچھے سے دہرائیں گے، اس کو یاد رکھیں گے تاکہ ہم آگے کی طرف چلتے جائیں۔ تو مجھے اب دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ آنے والی اگلی کلاس تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔